इलाहा इल्लल्लाह। दिल के मर्ज की है ये दवा, ला इलाहा इल्लल्लाह। पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह। सब कायनात का खालिक अल्लाह, तेरा मेरा मालिक अल्लाह। सबका राज़िक एक ही खुदा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। मुहतरम दे के ډیر ملګری داسې دي چې دا غي خلانه خوځي، زب چې کم ملګری خلانه خوځي زبوم چې دا ملګری په ذکر باندې شرمېږي او یا ول ذکر خوان نه ورګي. ټول ملګری په اوچته आवाज باندې ذکر وکي، لا اله الا الله، لا اله الا الله। ذکر کو صبح शाम किया कर, हर दम उसको याद किया कर। अल्लाह के नाम में इतना मज़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह। पढ़िए ला इल्लल्लाह। दिल के मर्ज की है ये दवा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सारी दुनिया कुन से बनाई, फूलों पल्लों से सजाई। सब कुछ तेरा तू उसका, ला इल्लल्लाह, ला इल्लल्लाह। दिल पे कलमे की ज़रब लगा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दरूद शरीफ वही पशु چې کم کم ملګرو په ذکر باندې ایمان تازه شوی نو هغه ملګری وایي سبحان الله. امړه چې د چا په ذکر باندې ایمان تازه شوی نو هغه هم مجاهدینو په شانتي आवाज کوي وایي سبحان الله. ماشاءالله. اوس په تاسو په مخ کې زه د مدینی منورې او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم تذکرہ کوم چې کومه کړی در باندې خلګي نو د ماشاءالله سبحان الله باندې حکومت هم پابندی نه لګولې. صحیح ده ان شاء الله. کورونا کې پارس باندې پابندی لګېدلې و خو لیکن ماشاءالله سبحان الله باندې چا پابندی نه لګولې. ټول ملګری و په شوق او محبت سره پوښتنه توز باندې आवाज راکوي. صحیح ده.
سمرا خکلی دی زمان د جانان سترګي اچي حیرانی ورت دی د جهان سترګي او بیرنجو دی خکلی تور زړه را پورې نو داسې نشته د ملک او انسان سترګې ټول ښایست د یار په سترګو کې تمام شو رب اسنا پیدا کوي د غشان سترګې او خایسته شوي د جانان لبرکتنو د صدیق عمر علی او عثمان سترګې جانان اخلاق صورت سیرت رایات شي اچي می اولګي کم وخت په قرآن سترګې بیا بنوایم غم جن ځان ته په ژوند کې کامړې شوې په دیدن د زمان سترګې بیا بنوایم غم جن ځان ته په ژوند کې کامړې شوې په دیدن د زمان سترګې اورم ستا د کور او کلي صفتونه ګل رنګ نبي هو ګل رنګ نبي کلي ته درځما ګل رنګ نبي کلي ته درځما اورم ستا د کور او کلي صفتونه ګل رنګ نبي هو ګل رنګ نبي کلي ته درځما استا خپل خار چې مدینه دا د سرو ګلونو باغچه دا د سرو ګلونو باغچه دا چې لګي دلی دی پستا سو قدمونه ګل رنګ نبی هو ګل رنګ نبی کلی ته درځما ګل رنګ نبی کلی ته درځما اورم ستا د کور او کلی صفتونه ګل رنګ نبی هو ګل رنګ نبی کلی ته درځما ګل رنګ نبی کلی ته درځما اچسو کسی د مدینی کړي زړګې زمانه نه کړي زړګې زمانه نه کړي د زړه مخې جسوي سوي په
फरियादुना गुल रंग नबी वो गुल रंग नबी कली तदर जमा गुल रंग नबी कली तदर जमा या आलिमान सरनास्तकी कमाल इश्ता ए अपदी नास्तकी मुंदल दजुल जलानश्ता ए दालिम नास्ता बता जन्नत तबियाई ए अपा जन्नत की हर नेमत ला यज़ालिश्ता ए आलिमान द अंबिया हुआ रिसांदी ए अदा डिग्री सही आलिम सरा हर हालिश्ता औ आबिदान कशपा और रजी इबादत करी एत आलिम खूब त्रे बेहतर देस्ता सखियालिश्ता या खुदायतमु आलिमान मशरान जोड़ साइल हिदायत शादगा स्वारिश्ता खुदायतमो आलिमान मशरान जोड़ साइल हिदायत शाद गयो स्वालिश्ता और उस्ताद कुराओ कली सिफतुना गुल रंग नबी वो गुल रंग नबी कली तदर जमा गुल रंग नबी कली तदर जमा ये चाचीली दिली पमजो सर दी तरनाली दिली सा खबर दी तरनाली दिली सा खबर दी चिसो खबर नदी मयन सड़ई कवि दर्दुना गुल रंग नबी हो गुल रंग नबी कली तदर जमा गुल रंग नबी कली तदर जमा और उस्ताद कुराओ कली सिफतुना गुल रंग नबी ओ गुल रंग नबी कली तदर जमा गुल रंग नबी कली तदर जमा दरूद शरीफ वही पशो दरूद शरीफ वही पशोक मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद कुल्लि मालूम लक द हज़रत शेख अब्दुल मालिक दफोयो ज़ात सिलसिला खानकाहे मालिकिया चिश्तिया उमरा शऊना दारुल खानका हशिम आबाद महल्ला निज़कले ज़ीदा दलता राज़ारो राद नफ्स बप के ओकड़ तज़किया विसुबह शाम बप के ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह
د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی چشتیا د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی چشتیا आवाज़ मोराना ग़दा से ख़कारी जी पे पुख्तो बाने तासो न पोएगी जे कम मलगरी पे पुख्तो बाने न पोएगी अगला सुचत गई जे चाला खूब वर्गली अगला सुचत गई तो टोल खबेदार है ये ब्याह आवाज़ तासो न राज़ी दा से ख़कारी जल्द के परी खानका बाने खफ़ाई पे जे कम मलगरी खफ़ाई अगला सुचत गई जे कम खुशाल दी अगला सुचत गई हुई सुभान अल्लाह दा से नसम पच्चा गबान दी हुई सुभान अल्लाह द हज़रत शेख अब्दुल मालिक दफोयो ज़ात सिलसिला खानकाह मालिकिया चिश्तिया हमरा शऊवीना दारुल उलूम खानकाह हाशिम आबाद महल्ला निज़कले ज़ीदा दलता राज़ारो राद नफ्स बपा के उकड़ तज़किया वी सुबह शाम बपा के ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह द खैर फैज़ान लरम खानकाह मालिकी चिश्तिया द खैर फैज़ान लरम खानकाह मालिकी चिश्तिया गम द दुनिया दे प्रिगदावा नूर हुआ या अल्लाह अल्लाह द हज़रत शेख अब्दुल मालिक दखूले मखदीदार कावा दा कड़ई बज़ बियावम खो په اوچت आवाज़ باندې به دا راکوئ صحیح ده انشاءالله چې چاله کوم خوا کې ملګري له خوب ورغلی وي چې هغه را خوب وتښتي غم د دنیا دې پرېږدوه نور ووایه الله الله د حضرت شیخ عبدالمالک د ښکلې مخ دیدار کوه खानकाह मालिकिया के बदा खुग दिन वी तज़किरा दगा मजलिस लपडेर मीना ओ इखलास ग्राना राजा द आखिरत द पारा पकार दास दासी तोखा द खैर फैज़ान लरम खानकाह मालिकी चिश्तिया द खैर फैज़ान लरम खानकाह मालिकी चिश्तिया खलीफा है मुजाज़दा शेख अब्दुल मालिक पदिन मायन पके खिदमात बकावी तलज़म मुफ्ती फजल आमीन खलीफा है मुजाज़दा शेख अब्दुल मालिक पदिन मायन पके खिदमात बकावी तलज़म मुफ्ती फजल आमीन खवास आवाम प एहतराम बज़ीराज़ी पदा गालोर फैज़याबा की गिबा औज़लू नुलारा अखलिबा तस्कीर राज़ई राज़ई चिमुंगम जोड़ शुद दी खैर यवाहिसा द खैर फैज़ान लरम खानकाह मालिकी चिश्तिया द खैर फैज़ान लरम खानकाह मालिकी चिश्तिया नात ख्वान शाज़ेब मोहम्मदी वायम तलमद हिबाय गड़म दगा खानकाह मालिकी यताबा खलक राबला नात ख्वान शाज़ेब मोहम्मदी वायम तलमद हिबाय गड़म दगा खानकाह मालिकी यताबा खलक राबला
شاعر سجاد الحجازی بپری اشعار خلی لیکم پخوگ آواز دغا پیغام بمی هر خوا تراساوم د جنتونو یو فیضای غواړم کړم تانا الله د خیر فیضان لرم خانقاه مالکی چشتیا د خیر فیضان لرم خانقاه مالکی چشتیا د حضرت شیخ عبدالمالک د فیوزات سلسلہ خانقاہ مالکی یا چشتیا عمرہ شعوینا دارالعلوم خانقاہ ہاشم آباد محلہ نزکل زیدہ دلتا رازار راد نفس بپا کی اکڑ تزکیہ وی صبح و شام بپا کے ذکر لا الہ الا اللہ د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی چشتیا د خیر فیضان لرم خانقاہ مالکی چشتیا ماشاءاللہ اوس دې پسې به زمونږ د اعتکاف روح روا چې مونږ روزانه د قرآن مجید تلاوت د هغې نه ډېر په خوږ آواز باندې اورو. محترم جناب قاری حامد صاحب مولانا حامد صاحب هغوی ته